अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट राज़ी कुमार और आप देख रहे हैं ट्रिप टूर्स एंड टूरिज़म यूट्यूब चैनल। 21 मार्च 2022 पीर का दिन है। अल्लाह से दुआ है कि हम सबका दिन अच्छा गुजरे। नाजरीन, आज इस वीडियो में आप लोगों को रेंटल एग्रीमेंट के बारे में बताऊंगा कि यहाँ जो तुर्की में रेंटल एग्रीमेंट होते हैं उसमें आप लोगों के क्या क्या हुकूक हैं। क्या रेंटल एग्रीमेंट करने के बाद आप लोगों को मालिक मकान घर से किसी भी टाइम निकाल सकता है या किराया बढ़ा सकता है। तो इस वीडियो में आप लोगों को ये चीज़ें बताऊंगा। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। नाजरीन, जैसे कि आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान से हमारे पाकिस्तानी भाई या किसी और कंट्री से हमारे हमसाए इंडिया या अफ़गानिस्तान से जो लोग यहाँ पे आते हैं तो वो यहाँ पे रेंट पे पहले घर लेने का सोचते हैं। तो रेंट पे घर लेने के लिए वो एक घर फाइंड करते हैं। उसके बाद उसका जो सेकंड स्टेप होता है वो मालिक मकान से या यहाँ के जो प्रॉपर्टी डीलर है उनसे मुलाकात का होता है। मुलाकात के बाद एक किराया डिसाइड होता है और किराए के बाद जो है वो एक एग्रीमेंट होता है। तो एग्रीमेंट जो है, अब इस वीडियो में एग्रीमेंट की बात करेंगे कि एग्रीमेंट आप लोगों ने किस तरीके से करना है जिसमें आप लोगों की सेफ साइड हो। तो आजकल टीआरसी के लिए गोच इदारे ने जो रेंटल एग्रीमेंट है उसको नोटर से ज़रूरी करार दिया है। इससे पहले फरवरी 15 से पहले ये रेंटल एग्रीमेंट हम लोग अपने ऑफिस में बनाते थे और नोटर के पास सिर्फ लेके जाते थे और वहाँ से नोटराइज़ करवा के हम लोगों के टीआरसी फाइल में लगवा के उनके टीआरसी निकलवा देते थे। लेकिन इन चीज़ों को रोकने के लिए और इसके साथ साथ एक और चीज़, जो हम ऑफिस में एग्रीमेंट रेडी करते थे उससे गवर्नमेंट को कोई फ़ायदा नहीं था। अब गवर्नमेंट ने ये कर दिया है कि अब जो ओनर होगा घर का वो नोटर के पास खुद जाएगा और ख़ुद एग्रीमेंट जो है वो रेंटर के साथ साइन करेगा नोटर में। तो इससे गवर्नमेंट को ये फ़ायदा है, एक तो जो हम पहले एग्रीमेंट रेडी करते थे वो 100-150 दिरा में रेडी करते थे, सिग्नेचर करवाते थे हम नोटर से। अब जो नोटर के थ्रू अब जो रेंटल एग्रीमेंट होता है उस पर 700, 800, 900 लिरा लगते हैं। हर नोटर का अपना एक रेट है, कोई 600 भी लेता है, कोई 650, 700, 900 तक भी जाता है। तो एक तो ये फॉरेनर्स के जेब से पैसे निकलने वाली बात, ये यहाँ की यानी गवर्नमेंट को फ़ायदा है। दूसरा ये कि यहाँ के जो लोग थे, हमारे पास काफ़ी एड्रेस होते थे जो हमने पहले लोगों से परचेज़ किए होते थे या हम परचेज़ करते थे, हम उन पे टीआरसीज़ बनाते थे। तो इसमें ये था कि उस मालिक मकान को या वहाँ पे जो बंदा रेंट पे रहता था उनको ये पता नहीं होता था कि भाई ये किसका कार्ड है, किसने अप्लाई किया है। पोस्ट ऑफिस वाला उनको बार बार दरवाज़ा खटखटाते थे कि ये यहाँ पे फ़लाँ बंदा अगर रह रहा है तो ये उनका कार्ड है, लेकिन वो बंदा वहाँ पे नहीं होता था। वो चीज़ जाके पोस्ट ऑफिस जाती थी और पोस्ट ऑफिस से फिर वो जो कार्ड का जो ओनर होता था वो जाके वहाँ से पोस्ट ऑफिस से ख़ुद पासपोर्ट शो करके उठा लेता था। इस तरह ये काम चलता आ रहा था काफ़ी टाइम से। एक तो इस चीज़ का रास्ता रोकने के लिए अब ओनर को नोटर के पास जो है जाना पड़ेगा और वहाँ पे नोटर के सामने पेश होना पड़ेगा और उसके बाद ये नोटर जो है उसकी तस्दीक करने के बाद ये एग्रीमेंट जो है वो ये लीगल हो जाता है। और एक किराया जो है साल में वो अब ओनर को गवर्नमेंट ऑफ टर्की को पे करना पड़ेगा एज अ टैक्स। वो एक किराया जो होता है उसको गिलिर वर्गी कहते हैं। जो इनकम अब इनकी जेब में आ रही है इस पे गवर्नमेंट उनसे टैक्स लेता है। तो तकरीबन एक ही किराया वो बनता है साल का, तो वो गवर्नमेंट उनसे टैक्स लेती है। तो ये भी गवर्नमेंट को एक फ़ायदा है। अब एग्रीमेंट किस तरह होता है इसके बारे में मैंने अपनी लास्ट वीडियोस में भी बताया था, आप मेरी लास्ट वीडियोस भी देख सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ रेंट एग्रीमेंट के बारे में है, तो इसमें हम सिर्फ़ और सिर्फ यही बात करेंगे। रेंट एग्रीमेंट के लिए आपने घर चूज़ किया, चाहे वो प्रॉपर्टी डीलर से हो या डायरेक्ट ओनर से हो,
उसके बाद आप लोगों ने करना क्या है कि नोटर के पास जाने से पहले आप लोगों ने अपने पासपोर्ट्स ट्रांसलेट करवाने हैं। ट्रांसलेशन के बाद उसको नोटराइजेशन भी करवानी है और उसके बाद आपने मालिक मकान के साथ जाके नोटर में उनकी तस्दीक करवानी है। लेकिन नोटर आपको कहेगा कि ठीक है, आप तो पासपोर्ट की ट्रांसलेशन लाए हैं, नोटराइज भी किए हैं आपने, लेकिन हमें एक ट्रांसलेटर लाएं। आपको उर्दू ट्रांसलेटर की ज़रूरत होगी। आपको उर्दू ट्रांसलेटर का कहा जाएगा। अगर आपको इंग्लिश आती है तो आपको इंग्लिश ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ेगी। आप इंग्लिश ट्रांसलेटर भी हायर कर सकते हैं। अरबी आती है तो अरबी ट्रांसलेटर भी हायर कर सकते हैं। तो ट्रांसलेटर आने के बाद आप लोगों का, आपके बच्चे अगर हैं, वाइफ है, तो उन सब के पासपोर्ट्स के नंबर, नेम और ये सारी चीज़ें लेके नोटर आपकी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट रेडी करवा देगा और मालिक मकान से रेंट पूछेगा कि कितने रेंट पे घर दिया है। तो वो सारी चीज़ें आपको ये जो ट्रांसलेटर होगा वो आपको एक एक चीज़ बताएगा। लेकिन अब जो है कॉन्ट्रैक्ट जो आप लोगों ने करना है, आप लोगों ने अपने ट्रांसलेटर को कुछ चीज़ें बतानी है। वो ये कि जब आप घर देखने जाएं, आपने ट्रांसलेटर को ये कहना है कि नोटर साहब से ये कहें कि हमने घर देखा है, घर में फ़लाँ चीज़ें मौजूद थी और बाकी ये चीज़ें नहीं थी। अगर वो घर में कोई सामान है तो, और अगर कोई सामान नहीं है तो वो आपने उनको कहना है कि घर में सिर्फ घर खाली था, खिड़कियां हैं, लाइट लगे हैं, या अगर कोई चीज़ ख़राब है तो उसका भी आप लोगों ने ट्रांसलेटर को बताना है ताकि वो उस एग्रीमेंट में लिखी जाए। ये ना हो कि कल जब आप घर छोड़ रहे हों तो आपको घर का ओनर जो है वो पकड़े कि भाई ये तो आपने तोड़ दिया है। लेकिन जब आप घर देखते हैं और आप डिसाइड करते हैं और एग्रीमेंट करने जाते हैं तो आप उससे पहले एक एक चीज़ की वीडियो बनाएं और वो अपने पास एज अ सबूत आप अपने पास रखें और कोशिश करें कि 2 से 3 जो आपके यहाँ पे तुर्की में जानने वाले बंदे हो उनको भी साथ लेके जाएं ताकि वो उस टाइम अगर कल को आपका ओनर कोई मसला खड़ा करता है तो वो आपके गवाह बने और आपकी बाद में जान छूटे और आप ये कह सकें कि ये राज़िक भाई, ये फ़रहान भाई, ये फ़ुरकान भाई मेरे साथ थे जब हम ये घर देखने गए थे, ये चीज़ उस टाइम टूटी थी, हमने नहीं तोड़ी। तो इसमें आपकी जान की बचत, माल की बचत हो सकती है। तो ये चीज़ आप लोगों ने ज़रूर करनी है। हमारे पाकिस्तान में तो कुछ भी चल जाता है, ज़बान देते हैं हम एक दूसरे को, उस पर हम ठहरे रहते हैं। लेकिन यहाँ पे ज़बान शबान कुछ नहीं है। 1 मिनट में ये तुर्के जो है अपने दिए हुए वादे से मुकर जाते हैं। तो ये चीज़ आप लोगों ने ज़रूर करनी है। ज़्यादातर पाकिस्तानी तो यहाँ पे घर रेंट पे लेते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं पाकिस्तान से जो यहाँ पे छोटा मोटा बिज़नेस करने आते हैं, तो वो यहाँ पे शॉप रेंट पे लेते हैं। शॉप जो बंदा रेंट पे लेता है उसके लिए इतना मसला तो नहीं होता, क्योंकि घर वाले जो रेंट एग्रीमेंट होते हैं उनमें मसला बहुत ज़्यादा होता है। जो शॉप वाले एग्रीमेंट होते हैं वो आप लोग बाहर भी सिग्नेचर कर सकते हैं, उसके लिए नोटर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। उसमें आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि यहाँ पे तुर्की में अगर आप अपना रेंट, सपोज़ आपने 3000 लीरा आपको मालिक मकान ने कहा और 3000 लीरा ही आपने लिख लिया एग्रीमेंट पे, तो आपके ऊपर जो है स्तोपाज जो टैक्स होता है, जो आप शॉप डाल रहे हैं या कंपनी ऑफिस ओपन कर रहे हैं, कंपनी आपने बनाई है, उसको स्तोपाज कहते हैं। स्तोपाज वाले जो स्तोपाज वर्गी होता है वो आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा आएगा, यानी जो टैक्स होगा वो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा आएगा, आप ज़्यादा टैक्स पे करेंगे। आपने करना क्या है कि जब आप शॉप रेंट पे लेते हैं, 3000 किराया है, आपने कोशिश ये करनी है कि मालिक मकान से एग्रीमेंट करते वक्त आपने उनको रिक्वेस्ट करनी है, अगर वो मानते हैं तो आपने 1000 लीरा या 750 लीरा, जितना आप कम कर सकें उन्हें कम करवाने की कोशिश करें, ताकि आप पे जो आपकी कंपनी पे या आपकी शॉप पे जो टैक्स है वो कम से कम आए। अब मैं मिसाल देता हूँ आपको, ये सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ। अगर आपने रेंट 500 लीरा लगाया है तो आप पे आएंगे 125 लीरा टैक्स।
اگر آپ نے 750 لیرہ لکھا ہے رینٹ تو آپ پہ جناب آئیں گے 200 کچھ لیرہ، اور اگر آپ نے 1000 لیرہ لکھا ہے رینٹ تو آپ پہ جو ہے وہ 500 لیرہ یا 400 لیرہ، اس طرح ہر سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ کرایہ بڑھتا ہے۔ تو آپ نے کوشش یہی کرنی ہے کہ آپ نے اس رینٹل ایگریمنٹ میں جتنا مالک سے کم کروا سکیں وہ آپ نے کم کروانا ہے۔ لیکن اس کے جب آپ ایگریمنٹ لکھیں گے، اس کے سیکنڈ پیج پہ جو ایک چیز ہوتی ہے وہ انکریزنگ والی جو ایک آرٹیکل ہوتا ہے، وہ بھی آپ نے ابھی سے ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور اس کو آپ نے خالی نہیں چھوڑنا، اور آپ نے کوشش کرنی ہے، جو لوگ یہاں پہ آفس یا شاپ والوں کی بات کر رہا ہوں، ایگریمنٹ کے ہر پیج پہ آپ لوگوں نے خود بھی سگنیچر کرنے ہیں اور مالک مکان سے بھی کروانے ہیں۔ اور یہ چیز آپ نے ضرور دیکھنی ہے کہ آپ نے جو سیکنڈ پیج ہوتا ہے اس میں جو انکریزنگ والی جو رینٹ بڑھانے والا جو آرٹیکل ہے، اس میں آپ نے ابھی سے فل کرنا ہے کہ 10% بڑھائیں گے نیکسٹ ایئر آپ، یا 15% بڑھائیں گے، یا 20%۔ ابھی میرے خیال میں 2022 میں 22 پوائنٹ کچھ پرسنٹ ہے، 5% ہے یا 2% ہے، ابھی یاد نہیں، لیکن آپ نے یہ چیزیں ضرور فل کروانی ہے اور ان سے سگنیچر لینا ہے۔ ایک کاپی ان کو اور ایک کاپی آپ نے اپنے پاس اوریجنل رکھ دینا ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ وہ آپ کو 5-6 مہینے بعد یہ نہیں کہہ سکتا کہ فرقان بھائی اب رینٹ یہ نہیں ہے، اب جو ہے رینٹ اتنا دو گے تو کام چلے گا، نہیں تو آپ دکان خالی کرو۔ وہ آپ کو دکان سے پھر 1 سال تک تو نہیں نکال سکتا، لیکن نیکسٹ ایئر بھی اگر وہ آپ کو کہے کہ میں آپ کو اور نہیں دوں گا شاپ رینٹ پہ، تو آپ کورٹ میں جا سکتے ہیں اور ان کے خلاف جو ہے وہ کیس کر سکتے ہیں کہ میں اب یہ شاپ کہاں لے کے جاؤں، میں تو یہاں پہ اسٹیبل ہو گیا ہوں، میرا نقصان ہو رہا ہے۔ یا اگر وہ بہانہ کرے کہ آپ نکلے، میں نے خود آنا ہے یہاں پہ، میں خود شاپ کروں، یا میرا بیٹا یہاں پہ شاپ کرے گا، تو اس کے لیے آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ آپ لوگوں نے ان سے لکھ کے لینا ہے کہ آپ یہ شاپ یا خود یا آپ کا بیٹا یہ کریں گے تو ہم یہ شاپ چھوڑیں گے، آفس چھوڑیں گے، ادروائز اگر آپ نے کسی اور کو دیا تو ہم آپ کے خلاف کورٹ میں جائیں گے۔ اگر وہ سگنیچر آپ لیتے ہیں اور 3 سالوں میں اگر وہ شاپ وہ خود نہیں کرتے اور کسی اور بندے کو انہوں نے رینٹ پہ دے دیا، تو آپ 1 سال کا کرایہ جس شاپ جو دوسری شاپ آپ نے لی ہے اس شاپ کا آپ 1 سال کا کرایہ ان سے کورٹ کے ذریعے نکال سکتے ہیں۔ تو یہ شاپ کے بارے میں نے آپ لوگوں کو بتایا۔ اب میں آپ لوگوں کو گھر کے بارے میں بتاؤں۔ گھر کا جو ہے اب ایگریمنٹ نوٹر میں آپ لوگ کرتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں نے TRC بنانی ہوتی ہے، تو جو گھر کا ایگریمنٹ ہوتا ہے اس میں بھی یہ چیزیں آپ لوگوں نے ضرور مینشن کرنی ہے کہ گھر خالی ہے، بھرا ہے، سامان ہے، نہیں ہے، کون سی چیز ٹوٹی ہے، اور نیکسٹ ایئر آپ نے کرایہ مالک مکان سے جو ڈیسائیڈ کیا ہے اس کے کتنے % بڑھنے ہیں۔ اگر آپ لوگ کرایہ 15% لکھتے ہیں تو نیکسٹ ایئر آپ کا کرایہ 15% ہی بڑھے گا، اس سے زیادہ وہ نہیں بڑھا سکتے۔ دوسری آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ آپ نے جو پیمنٹ کرنی ہے وہ بائی ہینڈ نہ کریں، کوشش کریں کہ آپ آتے ہی اپنے پاسپورٹ پہ بینک اکاؤنٹ کھولیں، جو 1 دن میں کھل جاتا ہے۔ اس کے لیے بھی آپ کو بتا دوں کہ اس کے لیے بھی آپ کے پاسپورٹ کی ٹرانسلیشن کی ضرورت ہوتی ہے، نوٹرائزیشن کی ضرورت ہوتی ہے، وہی آپ بینک میں بھی یوز کر سکتے ہیں، اور اسی کو آپ پھر بعد میں نوٹر پر جب جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے جو کرایہ بڑھانے والی جو شک ہے اس کو آپ نے نوٹر والوں کو ضرور کہنا ہے کہ اس میں جو ٹرانسلیٹر آپ کے پاس جائے گا وہ نوٹر کو بتائے کہ نیکسٹ ایئر کا کرایہ جو ہے وہ 15% بڑھے گا۔ جو نوٹر ان سے پوچھے گا کہ آپ کا جو نیکسٹ کرایہ ہے نیکسٹ ایئر کا، کیا وہ 15% آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے یا نہیں، تو یہ چیز آپ لوگوں نے پہلے اونر سے ڈیسائیڈ کرنی ہے کہ ہم نے 2 3 4 سال یہاں رہنا ہے، لیکن آپ میں بتائیں کہ نیکسٹ ایئر کا کرایہ جو ہے وہ کتنا آپ انکریز کریں گے۔ وہ آپ کو کہیں گے کہ نہیں اب چھوڑو، وہ اسی ٹائم دیکھیں گے، لیکن آپ نے یہ چیز لکھوانی ہے۔ اگر نہیں لکھوائیں گے تو نیکسٹ ایئر وہ آپ سے 2000 کے بجائے 6000 لیرہ بھی کرایہ مانگ سکتا ہے، اور اگر آپ کرایہ نہیں دیتے تو آپ کو پھر
وہ گڈ بائی بھی کہہ سکتا ہے. اور یہ چیزیں اگر آپ لکھیں گے تو آپ کی بہت بڑی بچت ہوگی. ایک چیز کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے، جو گھر کا مالک ہوتا ہے یا املاکچی ہوتا ہے، وہ ایک پیپر ہوتا ہے، تحدید تعہد نامے میرے خیال میں اس کو کہتے ہیں، وہ آپ سے سائن کروائیں گے. اس تحدید تعہد نامے کا مطلب کیا ہے کہ آپ ان سے ایگری ہوتے ہیں کہ جب ہم چاہیں آپ یہ گھر خالی کریں گے. آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کسی سمجھدار بندے کو اپنے ساتھ لے کے جائیں. اس ڈاکومنٹ پہ اگر آپ نے سائن کیے تو وہ آپ کو 2 مہینے بعد بھی وہاں سے نکال سکتے ہیں. اگر یہ ڈاکومنٹ وہ آپ سے سائن کرواتے ہیں تو آپ بالکل ان کو ڈپازٹ نہ دیں، بالکل ان سے ایگریمنٹ نہ کریں، کیونکہ آپ سمجھیں کہ یہ جو املاک والے ہیں، املاک والے 2 مہینے ایک بندے کو رکھتے ہیں، 2 مہینے بعد پھر آپ کو کہتے ہیں کہ مالک مکان کہہ رہے کہ آپ یہاں سے نکلیں. ٹھیک ہے، کیونکہ آلریڈی انہوں نے آپ سے اس پیپر پہ سگنیچر کیا ہوتا ہے، اور وہ اس لیے نکلواتے ہیں اگر املاکچی ہوتے ہیں یعنی پراپرٹی والے ہوتے ہیں کہ ان کو نکال کے ہم کسی اور سے جو ہے وہ کمیشن لے لیں گے. اور مالک مکان اس لیے آپ کو نکالتا ہے کہ اس کو کوئی اور بندہ ملا ہوتا ہے جو آپ سے زیادہ رینٹ دے رہا ہوتا ہے، تو وہ آپ کو 2-3 مہینے بعد وہاں سے نکال دیتے ہیں. تو اس چیز کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے، اور آپ لوگوں نے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے کرایہ جو ہے وہ ہر مہینے کا بینک کے تھرو ٹرانسفر کرنا ہے، اور اس کے ساتھ لکھنا ہے کہ یہ مارچ کا ہے، یہ اپریل کا ہے، یہ مئی کا ہے، یہ جون کا ہے، یہ جولائی کا ہے. تو یہ چیزیں آپ لوگوں نے ضرور مینشن کرنی ہے. جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو شاپ کے بارے میں بتایا کہ شاپ مالک مکان اگر 1 سال بعد آپ سے خالی کروانا چاہے تو وہ آپ کو یہ بہانہ کرے گا کہ میرے بیٹے ہیں، ان کے لیے میں شاپ یہاں پہ کھولنا چاہ رہا ہوں یا آفس کھولنا چاہ رہا ہوں، یا میں خود آنا چاہ رہا ہوں، تو آپ یہ شاپ خالی کریں. تو آپ نے بس کوشش یہ کرنی ہے کہ ان سے لکھ کے لینا ہے کہ یہ شاپ آپ نے یا یہ گھر جو ہے، یہ گھر میں آپ نے ہی آنا ہے یا آپ کے بیٹے نے ہی آنا ہے. اگر وہ گھر آپ کو پتہ چلے کہ کسی اور بندے کو XYZ کو رینٹ پہ دے دیا ہے، تو آپ نے کورٹ میں اس پیپر کے ساتھ جا کے ان کے خلاف کمپلینٹ کرنا ہے. اور جو آپ کو گھر ملا ہے اب 5,000 لیرہ میں رینٹ پہ، تو وہ مجاز ہے کہ آپ کو 5,000 لیرہ کے حساب سے 60,000 لیرہ 1 سال کا جو ہے وہ کمپنسیشن پے کرے، اور اس سے آپ کی جو ہے وہ بچت ہوگی. تو ان چیزوں کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے. تو ان ساری چیزوں کے لیے آپ لوگوں کو ایک سمجھدار بندے کی ضرورت ہوگی. وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ کا دوست، آپ کا بھائی، آپ کے رشتہ دار، یا آپ کسی پاکستانی سے، کسی بھی بندے سے ہیلپ لیں. لیکن آج کل جو ایگریمنٹس ہیں وہ سوچ سمجھ کے کریں، کیونکہ یہاں پہ جو ہے وہ کچھ پتہ نہیں لگتا ان ترکوں کا کہ یہ کب آپ کو کہیں کہ گیٹ آؤٹ، تو پھر آپ نے گیٹ آؤٹ ہونا ہے اگر یہ ساری چیزیں آپ نے وہاں پہ مینشن نہیں کی. تو ایک چیز کا آپ خاص خیال رکھیں کہ جو نوٹر کے پاس آپ جا رہے ہیں، جو ٹرانسلیٹر ہے آپ کے پاس، آپ نے ان کو ایک ایک چیز پہلے سے بتا دینی ہے کہ یہ چیزیں آپ نے اس ایگریمنٹ میں لکھوانی ہے. تو یہ چیزیں آپ اگر لکھوائیں گے تو آپ کی بچت ہے. تو آپ لوگوں کی بچت اسی سے ہو سکتی ہے. تو ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں. پاکستان زندہ باد، ترکیہ پائندہ باد.